अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन वल्लअनतु अला अदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम व इज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीबुन उजीबु दअवतद दाई इज़ा दआनी इला आखिरिल आया। माह मुबारक रमज़ान दुआ इल्ज़ा इबादत व बंदगी इल्ज़ा ज़िक्र नंग बाकी दिचिक दुआ कुन वारिद सोंसेतां फ़िक़ कुन वारिद सोंसेतां दुन गामा याना नंगस मल्लिक हुमैत पी ज़मान व खुदास फुर्सत तांसिन सुक ngana yaran kuri zat punang ngimor wa saqwasak ngimor chawit pi खुदा ज़मीना फराम बसिन सुक दुनिया नु नचिक दुआए इफ्तिताहिन रमज़ान यानु दुआ मन मामो योद नता नमाज़र बैत पी दुआ कुन दुआए रोज़ाना सहारे कज़र बैत पी दुआ कुन और सन लज़र बैत पी दुआ कुन इफ्तारी रियबना दुआए इफ्तिताह इन अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलामी ज़बान मुबारका जारी सोंखान दी दुआए मुबारक पियानु ngатanga माना मन मामोत होंगे दरिया यास इल्म ngनेरा थोवचत दी दुआ पुला खुलासतन अर्ज बना कुल्ली तोरिका किस्म सुमिका यारा तकसीम छत दी दुआ पुखरन हम्द सनाई का शुरू छत व देखना अल्हम्दुलिल्लाह खुदाई निअमत कुनिका हम्द सनाबत खुदा ला शुक्र जरत दूसों निअमत कुन शज़दे बसे दे लजुक पे दूसरा मरहले का अइम्मे मासूमीन ला सलावात तांत इमाम रेना रे अव्वल पैगंबर अज़ीमुश्शान इस्लामी का सलावात तांत देखना हज़रत अमीरुल मोमिनीन व फ़ातिमा ज़हरा ता यरानगी ज़मान इमाम पो हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दी दुआ पे अनुक मासूमी ज़बानी शितानुक ना मासूमी ज़बानी ज़बान मुबारक का सादिर सुम्मत भी दी दुआ पे अनुक इमाम ज़मानी का सलावात तांत दे लजुक पे का आखिरी अनुक आखिरी दुआए पाठ पे अनुक इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़ पे दौलत करीमे बारे अनुक दुआ बेत अल्लाहुम्मा इन्ना नरग़बु इलैका फ़ी दौलतिन करीमा ज़रे तुअज़्ज़ु बिहल इस्लामा व अहला दी दुआए ज़रिए का इस्लाम ना अहले इस्लामा मुअमिनीन ला इज़्ज़त शज़्द बेतंग व तुज़िल्लु बिहन निफ़ाक़ा व अहलह देचिक अहले निफाक नंग अहले फुसूक नंग कुफ़ार कुन जलील शतंग इमाम ज़मानी दी दौलत करीमे सबाबिका व आखिर यरा फरास कुन यानु कसलमुत अल्लाहुम्मा इन्ना नशकु इलैका फ़क़द नबिय्यिना ज़रे ngस शिकायत बेत ngचस यरी दरगाह का ngची वली पो ngची इमाम पो गैबत यानु जुस वग़ैबत वलीना व कसरत अदुविना दुश्मन कुन ज़्यादा सोंजरे दचिंगता दुनिया यानुक आया याना नंगा दोस्त पो मामोयता या दुश्मन पो मामोयत इस्लाम न मुकाबिला मखसूसन तशय्युअ न याना जिसने मुकाबिले आयों से चाम से प्रोपोगंडा न चाम से खबीज़ इनमें भी सियासत कुन इस्तेमाल बेत चाम से शेअना वो छपी में नंग चैनल नंग चाम से मेरे का कुंती तबलीगात कुन बेत दी दुआए शुरू पो दी दुआए आगाज़ पो खरंग मौला अमीरुल मोमिनीन फ़िक़पुस मुलिंदुक अल्लाहुम्मा इन्नी अफ़्ततिहु थनाअ बिहम्दिक खुदाया ngस शुरू बेत ngस इफ्तिताह बेत ngस आगाज़ बेत यरी सिताइश
و یران لسن لا تشکر بد و یران لا شکریه زرد دل جوک پیکا یری قدردانی بد یران لسنا استود کنن استود ربد یری حمدی ذریعه کا و انت مسدد للصواب بمنک یران دوزخ یران ذات این یرز دوز نعمت شزده بسه دوز یرز منت جخسه دوزخ یران حق نچا تونچوز و ششوز زره کسل بیمد و ایقنت انک ارحم الراحمین و دونن نا یری ذات پونی زندگیانو نا شس که یران ارحم الراحمین سوک سق بسک رحمت لحاظ انوک کرم نن شسیگ لحاظ انوک یران سق بسک رحمی اشی پینسوک دونزم سنگتان روایت انو اتان تومت که دیجی یران رحمت پخوران رحم پخوران 1000 درجه که توی جسنا رگنا بنداون لا یا یران نری پیامبر پلا دیانو نا پوچی خداست شزده بسین سوک دیگن ای باقیون خداوند عالمی کوری فرس یران اختصاص قرار سونسین سوک چند 1000 برابر نگتان نسبت لا خداوند عالمی فقط بولا رحم نن شسیگی اشی پیوتین سوک خداوند عالمی فقط دوسوس یران ذاتی این سوک دونزم سه نگتان ارحم الراحمین زر بنا گا اما چیز فروچی کا رحم بد گا شخصیز خوران نام نسبت لا کوری یوغایت بیکار کنان کن لا رحم بتن اما خدای فقو خدای سبحان خدای مهربان یعنی دوگناو یعنی 1000 مرتبه و 1000 درجه و رحم لحاسیانو یعنی زیاده رحم اشی پینسو دونزم سه امام معصوم اسکا سلموس و انت و ایقنت انک ارحم الراحمین ما یقین سون نه فقط نامنا یعنی گمان سون زربمت بلکه نا یقین سون کی منتخنا یری ذات پو سق بسک رحمی اشیپا سق بسک یرانا لطف نن کرم نن مهربانی اشیپا این سوک زره کسل میگوید فی موضع العفو والرحمه یران رحمت نن شسیگی یران اشیپا یران رحمت نن موضع رحمت نا رأفتی موقفی کهید یران موضعی کهید یری فقو دوسوس مقام چی کهید زره امام معصومیس کسل میگوید دوسون رحم پو اما اگر نامیسن کوئی انتقام چی کتو لنتنا گاسو چی ظلم کتو بسر نارینا یا خلاف قوانین الهیان مرتکب کتو سونزس نارینا و اشد المعاقبین فی موضع الكبریاء والعظمه ینانزس نارینا عذاب لحاسانوک عذاب کتو شامل حال کتو شنا اشد المعاقبین سخترین عذاب کن یرش ازده بچس این فی موضع النکال والنقمه نقمت نن بلا تنویت پیانوک دی موضع پی کسن یری فق بیوت زره کسل میمد دونزو مثل سوره رعد یانو کسل میمد ان عذابی لشدید منتخنا یری اگر کتو عذاب یان کتو شامل چانا کفر نعمت بنا دیچی یری دستور کنی کا عمل کتو بامد زسنارینا دی وقت پیانوک یری ذات پو اشد المعاقبین انزرید و آخری جمله پو كسلوذ وأعظم المتجبرين في موضع وأعظم المتجبرين يرانز سناريغنا دوسوس بزرگ منش وعظمت يد بيت بي يران أشيبين يران كبرياء أشيبا إنزري خداوند عالمي فيق ولا توصيب بيت خداز إن شاء الله دي دعا كوني مزامين كوني أنو كو يتخان كون أتنغ amal bayut pi di yang yaran nanga rangu bui ngana yene anuk yung bayut pi khuda shazde bayut pi khudas tawfiq tanu ku dima hai mubarak hai ramazan pe anu wassalamu alaikum wa rahmatullah.